सो वेलकम बैक टू द पार्ट बी। वो रिकॉर्डिंग मेरी रुक गई थी बिकॉज मेरे मोबाइल की जो मेमोरी थी वो शॉर्ट होने लग पड़ी थी कह सकते हैं। आई वॉज आउट ऑफ मेमोरी, दैट्स वाई। सो कमिंग बैक टू द टॉपिक, मैं आप लोग को बता रही थी कि जैसे अगर मैं लॉगिन करती हूँ तो मैं एज अ फैकल्टी मेंबर लॉगिन करूँगी, अगर सर्वकास्ट करेंगे तो एज एन एडमिनिस्ट्रेटर लॉगिन करेंगे, अगर आप लॉगिन करोगे तो एज अ स्टूडेंट लॉगिन करोगे। तो ये डिफरेंट व्यूज़ जो हैं ये आपको अपर लेवल पे मिलेंगे। उसके बाद सेकंड लेवल पे आप देख सकते हो कि स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट नेम और प्रोजेक्ट आईडी। ये बेसिकली व्यू वन की बात हो रही है कि अगर स्टूडेंट ने लॉगिन किया हुआ है तो उसको अपना आईडी शो होगा, उसको अपना नेम शो होगा, उसको अपना प्रोजेक्ट आईडी शो होगा एंड सो ऑन। इसी तरीके से अगर मैं व्यू टू ओपन किया होता तो यहाँ स्टूडेंट की जगह लिखा हुआ आ रहा था फैकल्टी मेंबर, और नीचे फैकल्टी आईडी होती, फैकल्टी नेम होता एंड सो ऑन, जो उसके एट्रीब्यूट्स होते हैं वो होते हैं। ठीक है, तो बेसिकली सेकंड लेयर पे हमारे पास क्या आ गया, एट्रीब्यूट्स। फिर हमारी थर्ड लेयर है जिसके अंदर एक आप डब्बा बने हुए देख रहे हो, दैट इज़ बेसिकली डेटाबेस। तो ये एज इट इज़ ऐसे ही रहेगी। जो चीज़ चेंज होगी आपकी वो ऊपर वाले तीन व्यूज़ होंगे जिसके अंदर नाम आ जाएगा। जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल दूँ तो फर्स्ट व्यू में स्टूडेंट, सेकंड व्यू में फैकल्टी मेंबर, थर्ड व्यू में एडमिनिस्ट्रेटर व्यू, तीन व्यूज़ आ गए। और नीचे लॉजिकल स्कीमा में आपके पास आपने करेंटली जो ओपन किया होगा, फॉर एग्जांपल अगर व्यू वन ओपन किया होगा तो ऐसे ही स्टूडेंट्स की एट्रीब्यूट शो हो रहे होंगे। अगर आपने व्यू टू ओपन किया होगा तो फिर आपको फैकल्टी के शो हो रहे होंगे। अगर आपने व्यू थ्री ओपन किया होगा तो फिर आपको जो है वो एडमिनिस्ट्रेटर के एट्रीब्यूट्स शो हो रहे होंगे। तो आपका जो डेटाबेस स्कीमा है वो कुछ इस तरीके का बनता है। ठीक है, उसके बाद ये कैटेगरीज हैं। ठीक है, इसको फटाफट पढ़ लेते हैं। डेटाबेस स्कीमा कैन बी डिवाइडेड ब्रॉडली इनटू टू कैटेगरीज। डेटाबेस को दो कैटेगरीज में जो है वो ब्रॉडली डिवाइड किया जाता है। द फर्स्ट वन इज़ फिजिकल डेटाबेस स्कीमा। द स्कीमा pertains to the actual storage of data and its form of storage like files, indices, etc. It defines how the data will be stored in a secondary storage. फिज़िकल डेटाबेस स्कीमा में बेसिकली क्या बता रहे होते हैं कि डेटा जो है वो फिज़िकली डेटाबेस में कैसे स्टोर होगा या आपकी सेकेंडरी स्टोरेज में कैसे स्टोर होगा। उसके बाद है आपके पास लॉजिकल डेटाबेस स्कीमा जिसके अंदर आपके एट्रीब्यूट शो हो रहे हैं जो मैंने आपको डायग्राम में बताया था। दिस स्कीमा डिफाइंस ऑल द लॉजिकल कॉन्स्ट्रेंट्स दैट नीड टू बी अप्लाइड ऑन द डेटा स्टोर्ड। इट डिफाइंस टेबल व्यूज़ एंड इंटेग्रिटी कॉन्स्ट्रेंट्स। अच्छा, याद रखने वाली जो बात है वो ये कि आपके पास जो लॉजिकल स्कीमा है उसके अंदर तीन काम हो रहे होते हैं। ठीक है, सबसे पहले सबसे पहले तो आपके एट्रीब्यूट्स शो हो रहे होते हैं। ठीक है, नंबर टू, आप किस एट्रीब्यूट के ऊपर कॉन्स्ट्रेंट लगा रहे हो वो कॉन्स्ट्रेंट भी यहीं पे लग रहा होता है। जैसे मैं अगेन आपको एग्जांपल दूंगी, मैं चाहूँगी अगर कि मेरी जो सैलरी है या मेरी जो पे है वो शो ना हो तो पे का जो एट्रीब्यूट है वो मेरा हाइड हो जाएगा। तो वो कॉन्स्ट्रेंट कहाँ लगेगा, वो बेसिकली लॉजिकल डेटाबेस स्कीमा जो मेरा मिडिल लेयर है वहाँ पे कॉन्स्ट्रेंट लगेगा। ठीक है, तो पहला काम ये लेयर क्या कर रही है कि एट्रीब्यूट्स शो कर रही है। दूसरा काम क्या कर रही है कि कॉन्स्ट्रेंट्स लगा रही है। और तीसरा काम क्या कर रही है कि ये मेरा डेटा जो है वो टेबल्स की फॉर्म में शो कर रही है। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने अभी आपको बताई है, ये तीनों चीज़ें आपने याद रखनी है। उसके बाद आपके पास आ जाती है नेक्स्ट चीज़, डेटाबेस इंस्टेंस। इट इज़ इम्पॉर्टेंट दैट वी डिस्टिंग्विश दीज टू टर्म्स इंडिविजुअली। कि डेटाबेस इंस्टेंस को और डेटाबेस स्कीमा को हम लोग इन दोनों का डिफरेंस अच्छे से समझ सकें, ये बहुत ज़रूरी है। डेटाबेस स्कीमा तो हमने देख लिया कि वो स्ट्रक्चर होता है जिसकी सूरत में हम अपने डेटा को जो है वो सेव कर रहे होते हैं। अब हम देखते हैं कि डेटाबेस इंस्टेंस क्या है। डेटाबेस स्कीमा वो पहले बता रहे हैं। ठीक है, उन्होंने बताया कि डेटाबेस स्कीमा इज़ स्केलेटन ऑफ द डेटाबेस, यानी कि डेटाबेस स्कीमा जो है वो स्ट्रक्चर है डेटाबेस का।
اس کے بعد کہہ رہے ہیں اٹ از ڈیزائنڈ when the database doesn't exist at all. اور ڈیٹا بیس اسکیما کب بنائی جاتی ہے؟ جب ہم ڈیٹا بیس کریٹ کر رہے ہوتے ہیں. اوبویسلی جب ہم کوئی چیز کریٹ کرتے ہیں، جب ہم ڈیٹا بیس کریٹ کرتے ہیں تو پہلے اس کا اسکیلیٹن یعنی اس کی باؤنڈری بناتے ہیں. تو ان ادر ورڈز ڈیٹا بیس کی جو اسکیما ہے، ڈیٹا بیس کا جو اسٹرکچر ہے، وہ ڈیٹا بیس باؤنڈری ہے. ٹھیک ہے. اٹ از ویری ڈیفیکلٹ ٹو میک اینی چینجز ٹو اٹ. اور ایک دفعہ آپ نے یہ اسکیما بنا لیا تو اس کو چینج کرنا بہت مشکل ہے. یاد رکھنے والی بات، A database schema does not contain any date or information. جو ڈیٹا بیس اسکیما ہے کوئی ڈیٹ جو ہے وہ کوئی ڈیٹا یا انفارمیشن جو ہے وہ کنٹین نہیں کر رہی ہوتی. یہ صرف اسٹرکچر شو کر رہی ہوتی ہے. اسٹرکچر کا کیا مطلب ہے؟ دیکھو، جو آپ کی یہاں پہ لاجیکل اسکیما کی مڈل لیئر ہے، اس میں آپ کو ایٹریبیوٹس شو ہو رہے ہیں. ایٹریبیوٹس کے اندر والی انفارمیشن نہیں شو ہو رہی ہوگی. ایٹریبیوٹس میں کیا شو ہو رہا ہے؟ اسٹوڈنٹ آئی ڈی، اسٹوڈنٹ نیم اور پروجیکٹ آئی ڈی. یعنی کہ آپ کو ایٹریبیوٹس شو ہو رہے ہیں، لیکن ایٹریبیوٹس کے اندر جو انفارمیشن ہے، جو ڈیٹا ہے، وہ شو نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے. تو ہم نے کیا سیکھا اس سلائڈ سے کہ ڈیٹا بیس اسکیما جو ہے وہ ڈیٹا بیس کا اسٹرکچر ہے. اور ڈیٹا بیس اسکیما ہم کب بناتے ہیں؟ جب ہم ڈیٹا بیس کو نیولی کریٹ کرتے ہیں. اور تیسری چیز ہم نے کیا سیکھی کہ ڈیٹا بیس جو ہے وہ ایٹریبیوٹس تو ایڈ کرے گا، لیکن ایٹریبیوٹس کے ڈیٹا جو ہیں وہ ڈیٹا بیس اسکیما میں نہیں ہوگا. اس کے بعد ہم آتے ہیں ڈیٹا بیس انسٹنس پہ. A database instance is a state of operational database with a data at given time. It contains the snapshot of the database. Database instances tend to change with time. A database management system ensures that its every instance या state is in valid state by diligently following all the validations, constraints and conditions that the database designer has imposed. اگر میں اس کو اپنے ورڈز میں، سمپل ورڈز میں آپ کو بتاؤں تو دیکھو، آپ نے بینگ اے ڈیزائنر، ڈیٹا بیس ڈیزائنر، ایک ڈیٹا بیس کریٹ کی. جب آپ نے ڈیٹا بیس کریٹ کی تو آپ نے ڈیٹا بیس کا اسکیما یعنی کہ اسٹرکچر ڈیفائن کر دیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے اس کے اندر جو ہے وہ انفارمیشن پٹ کر دی. جیسے ایٹریبیوٹس تھے تو ایٹریبیوٹس میں فیکلٹی نیم کے اندر آپ نے سارے فیکلٹیز کے نام ڈال دیے. اس کے بعد آپ نے نیکسٹ فیکلٹی نیم کے بعد فیکلٹی ایج آ گئی تو اس میں سب کی ایج ڈال دی. اس کے بعد ڈیٹ آف جوائننگ آ گئی تو اس میں سب کی ڈیٹ آف جوائننگ آ گئی. ٹھیک ہے. آپ نے ساری انفارمیشن یوں ایڈ کر کے ڈیٹا بیس کو کلوز کر دیا. جب آپ نے ڈیٹا بیس کو سیو کیا تو آپ نے ڈیٹا بیس کا ایک انسٹنس کریٹ کیا. انسٹنس کریٹ کرنے کا مطلب کہ آپ نے ڈیٹا بیس کا ایک اسکرین شاٹ لے دیا کہ جب آپ نے ڈیٹا بیس کو سیو کیا تو ڈیٹا بیس اس اسٹیٹ میں تھا، یعنی اس کی کنڈیشن یہ تھی. جب آپ نیکسٹ ٹائم اس کو اوپن کرو گے اور اس کے اندر ماڈیفیکیشن کرو گے اور اس کے بعد دوبارہ سیو کرو گے تو اس کا ایک اور انسٹنس کریٹ ہو جائے گا، انسٹنس 2. انسٹنس 2 اور انسٹنس 1 میں کیا فرق سمجھ آیا آپ کو؟ کہ انسٹنس 1 میں آپ نے جو انیشیلی ڈیٹا انٹر کیا تھا وہ ہے، اور انسٹنس 2 میں آپ نے جو چینجز کی ہیں وہ ہیں. تو اب ڈیٹا انسٹنس جو ہے وہ آپ کو کیا بتائے گا کہ آپ کی ریسنٹ ماڈیفیکیشنز کیا تھی، چینجز کیا تھی، اپڈیٹ کیا تھی. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ڈیٹا بیس انسٹنس بنانے کا ہمیں فائدہ کیا ہوا. اگر ہمیں کوئی اناملی آئے، کوئی مسٹیک ہو جائے، کوئی چینج ریموو کرنی ہو تو ہم لوگ انسٹنس 2 سے جا کے دیکھ سکتے ہیں کہ جو چینج ہم نے کی ہے وہ کہاں کی. پہلا فائدہ. اور ہمیں اس سلائڈ سے یہ بھی پتہ چل گیا کہ ڈیٹا بیس اسکیما جو ہے وہ اسٹرکچر ہے، لیکن ڈیٹا بیس انسٹنس جو ہے وہ سنیپ شاٹ ہے ایک وقت میں ڈیٹا بیس کا. ایک وقت میں ڈیٹا بیس کی کیا کنڈیشن تھی وہ ہمیں کہاں سے پتہ چلی؟ ڈیٹا بیس انسٹنس سے.
اور ڈیٹا بیس میں کون سا ڈیٹا بیس کا اسٹرکچر کیا تھا وہ ہمیں کہاں سے پتہ چلا، ڈیٹا بیس اسکیما سے. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو اس پریزنٹیشن کا جو کیا کہتے ہیں کرکس تھا کہ ڈیٹا بیس انسٹنس اور ڈیٹا بیس اسکیما یہ دونوں کیا چیزیں ہیں، ان کا آپس میں کیا ڈفرینس ہے، یہ سمجھ آ گیا ہوگا. تو اس کے ساتھ میں اپنا یہ والا لیکچر کمپلیٹ کرتی ہوں، یہ ٹاپک جو ہے وہ کمپلیٹ کرتی ہوں.